बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐ मेरे रब मेरा सीना कुशादा कर दे, मेरा काम आसान बना दे, मेरी ज़बान की गिरा खोल दे ताकि वो मेरी बात समझ सके। अल्हम्दुलिल्लाह इलाही आमीन। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ हैदर मेहदी और ये है वॉइस ऑफ फ्री पाकिस्तान, आज़ाद पाकिस्तान की आवाज़, पाकिस्तान में और पाकिस्तान की बात सुनने वाले और देखने वालों के लिए। मेरे अ, पेट्रन्स का बहुत शुक्रिया जिन्होंने बहुत मदद की और आपके कमेंट्स, क्रिटिसिज्म और दुआओं का बहुत शुक्रिया। आज मेरे एक बहुत खास मेहमान को बुलाया है जिनकी अपनी ज्यादती एक लेगेसी बहुत जबरदस्त है, और उनका अपना काम भी बहुत जबरदस्त है। जनाब मेरे आज के बहुत ही मुहज़्ज़ब मेहमान महलका समदानी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। महलका, वेलकम टू द प्रोग्राम। Walaikum assalam, Haider Saab. Thank you so much for having me, Ji. बहुत शुक्रिया महलिका। मुझे पता है सख्त डिसीजन था आपके लिए, बहुत शुक्रिया आने का। आज 3-4 बातें करनी है महलिका। एक तो ऑब्वियसली 9 अप्रैल के हवाले से करनी है, 3 साल गुजर चुके हैं। और उसके बाद अदलिया का एक रोल था उसके अंदर, अदलिया का अब भी एक रोल है पाकिस्तान की तबाही और बर्बादी में। और एक माजी के एक जज साहब की भी बात करनी है जिनसे आपका ताल्लुक है, मैं नाज़रीन को बाद में पता चलेगा। और उसके बाद आपकी जो खुद ज़ाती पॉलिटिकल एक्टिविज़्म है अमेरिका में, आप बहुत एक्टिव हैं। बहुत आपको अब लोग जानने लगे हैं, आपकी 2 ऑर्गनाइज़ेशंस को आप बहुत प्रमोट करते हैं। तो उस हवाले से भी आपसे बात करनी है कि आप क्यों आए पॉलिटिकल एक्टिविज़्म में, इस वक़्त क्या कर रहे हैं? और जिसका सारा एक बहुत बड़ा जो हमारे सामने एक ऑब्जेक्टिव है, वो है पाकिस्तान डेमोक्रेसी एक्ट जो जो विल्सन का है, जिस पर सब लोग काम कर रहे हैं। और अमेरिका की तरफ से पाकिस्तान का ज़ाविया क्या है? क्या ये ट्रंप का ज़ाविया मुख्तलिफ हो गया, आसिम मुनीर को एक्सेप्ट कर लिया? सो इट्स अ मिक्स ऑफ कपल ऑफ थिंग्स। तो सबसे पहले ये जो पाकिस्तान में हुआ कि पाकिस्तान के कोर्ट ने 7 अप्रैल को कहा कि जी इमरान खान ने जो किया है वो गलत किया है, और इमरान खान की जो हुकूमत है उसको निकाल दिया गया एज प्राइम मिनिस्टर, और जनाब शहबाज शरीफ जो है वो बन गया वजीर आजम। क्या इस पर आपको आपकी इमर्जिंग ओपिनियन है? जी, हैदर साहब, आई थिंक अब इस बात को 3 साल गुज़र गए हैं, बट आई थिंक कि हम लोग सब ये काफ़ी कॉन्फिडेंस से कह सकते हैं कि वो रात बहुत लोगों के लिए बहुत मुश्किल थी। स्पेशली इमरान खान के सपोर्टर्स के लिए, स्पेशली पीटीआई के लिए, ऑल ऑफ दोज़ पीपल हू वर सपोर्टिंग हिम एंड रियली बिलीव्ड कि उनकी जो एक आइडियोलॉजी है, उनका जो एक स्टांस था, तो उनके लिए वो बहुत एक भयानक रात समझ आप कह सकते हैं कि वो थी। लेकिन आई थिंक हम ये भी कह सकते हैं इस कॉन्फिडेंस के साथ कि अब 3 साल के बाद इमरान खान साहब इज स्ट्रॉन्गर देन ही हैज एवर बीन। इनफैक्ट अब वो ओहदे और अपनी प्रीमियरशिप से हट के वो ज़्यादा पावरफुल हैं, वो ज़्यादा इंस्पायरिंग हैं फॉर अ लॉट ऑफ पीपल। क्योंकि आपको पता है जब भी कोई पावर में होता है तो बहुत तनकीद का निशाना भी बनता है। उनकी गवर्नेंस पॉलिसीज़ के बारे में भी लोगों को काफ़ी वो थी, इन्फ्लेशन भी तब बहुत बढ़ी हुई थी, द इकोनॉमी वाज़न्ट डूइंग ऑल दैट ग्रेट एट दैट टाइम, सो देयर वाज़ अ लॉट ऑफ प्रेशर दैट ही वाज़ अंडर। लेकिन अब जब से वो हटे हैं अपने ओहदे से और अब तो खैर जेल में हैं, 600 दिन से ज़्यादा हो गए उनको, तो अब जो उनका एक जो उनकी प्रेस्टीज, जो उनका स्टैचर है, वो ग्लोबली इतना बढ़ चुका है और उसने इतने लोगों को, मिलियंस ऑफ पीपल अराउंड द वर्ल्ड को इस वक्त इंस्पायर किया हुआ है कि आई थिंक ही इज़ मोर पावरफुल देन एवर बिफोर। और मेरे ख्याल में अब जिन पावर्स ने उनको हटाया था वो अब सोचते होंगे कि काश वहीं पे रहने दिया होता तो मे बी ही वुड नॉट हैव कॉज्ड एज मच ट्रबल एज ही इज कॉजिंग देम नाउ। बहुत जबरदस्त आपने ऑब्जर्वेशन की कि शायद वो अपने ही बोझ के तले सियासी उनका जो है मौत आ जाती। बड़ी इंटरेस्टिंग ये अल जजीरा की मैंने इसलिए ये निकाली थी कि ये बड़ा इंटरेस्टिंग एक कोलाज है कि फौज, उसके बाद पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग, पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग, पीपल्स पार्टी, फिर फौज, फिर मुस्लिम लीग। मतलब ये हम 1988 से लेकर 2000, फिर इमरान खान, और उसके बाद अब फिर फौज और मुस्लिम लीग और पीपल्स पार्टी मिले। बहुत इंटरेस्टिंग कोलाज है। लोगों को शायद इस ग्राफिक में समझ आ गया होगा कि पाकिस्तान की तबाही और बर्बादी
کی وجہ یہ دو قوتیں ہیں، ایک سیاسی جس کے اندر مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی، اور دوسری جس کے اندر پاکستان کی سب سے بڑی دہشت گرد تنظیم جس کو افواج پاکستان کہتے ہیں، جس کا سربراہ اس وقت عاصم منیر ہے۔ تو بہت اچھا، اس سے جو جڑی ہوئی بات ہے وہ یہ ہے، یہ سپریم کورٹ کی، یہ سپریم کورٹ نے یہ جو 5 ممبر بینچ تھا، جس کا بینچ کی میں آپ کو بتاتا ہوں، اس کے تھے چیف جسٹس عمر عطا بندیال، اور جسٹس اعجاز الاحسن، جسٹس منیب اختر، مظہر عالم خان میاں خیل، اور جمال خان مندوخیل۔ بندیال صاحب چلے گئے، اعجاز الاحسن صاحب نے ریزائن کر دیا، منیب اختر موجود ہیں، میاں خیل ایڈ ہاک جج بن کے واپس آ گئے ہیں، مندوخیل ابھی تک منڈلا رہے ہیں۔ تو یہ تھوڑا سا آئی نو یو ہیو سم بیک گراؤنڈ ود جوڈیشری، ہماری جو سیکرٹ ہے وہ آؤٹ نہ کیجیے گا ابھی، لیکن یہ بتائیے گا کہ کیا خیال تھا آپ کا یہ ان ججز نے جو رول کیا کہ یہ عمران خان نے جو ڈیزالو کیا ہے یہ انلیگل ہے، جس کی وجہ سے یہ سارا چین ریاکشن ہوا ہے؟ دیکھیے آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ٹاک اباؤٹ پرٹیکولر ججز ایز سچ ٹھیک ہے۔ حیدر صاحب، لیکن دیکھیں جو ہماری جوڈیشری کا رول رہا ہے تھرو آؤٹ پاکستان کی ہسٹری میں، فرام دا ویری ویری بگننگ، کہ جب سے ایوب خان کے مارشل لاء سے لے کے ہر سبسیکوینٹ مارشل لاء کے پیریڈ میں، یا جب ملٹری کا انفلوئنس رہا ہے، تو ویو سین کہ ہمارے جو کچھ بہت نوٹیبل ایکسیپشنز اپارٹ، تو جو ججز ہیں وہ دباؤ میں آ گئے ہیں، اور دباؤ، اور ان کا آپ ان کے لیے ہم ایکسکیوزز بھی بنا سکتے ہیں، جسٹیفائی بھی کر سکتے ہیں، بیکاز ملٹری نے اتنا ایک جسے کہتے ہیں پرنیشیس رول پلے کیا ہے ان کو دباؤ میں لانے کے لیے، ان کی فیملیز پہ دباؤ ڈالنے کے لیے، اتنی انٹیمیڈیشن والے ٹیکٹکس ان پہ وہ کیے ہیں کہ حق کی بات تو یہ تھی کہ اگر یہ لوگ سب ریزائن کر دیتے، کیونکہ ان کا جو اوتھ ہے وہ کانسٹیٹیوشن کا ہے، کہ دے آر سبسروینٹ ٹو دا کانسٹیٹیوشن اینڈ دیٹ از واٹ شوڈ گورن دیئر ایکشنز، دیئر ڈیسیژنس۔ اگر کہیں سے بھی دباؤ آ رہا ہے جس میں وہ اپنا اس اوتھ کو اپ ہولڈ نہیں کر سکتے کانسٹیٹیوشن کے ساتھ، تو میرے خیال میں انصاف کی بات یہ ہوگی اپنے ضمیر کے ساتھ بھی، اور اپنے لوگوں کے ساتھ بھی، اور اپنے ملک کے ساتھ بھی، کہ آپ استعفیٰ دے دیں، اور بے شک آپ دباؤ میں نہ آئیں، آپ کہہ دیں کہ بھئی میں یہ غلط ڈیسیجن نہیں دوں گا، لیکن یا نہیں دوں گی، تو بس اس میں پھر آپ کا ایک ہی آپ کے پاس ایک راستہ ہے کہ آپ اپنے عہدے سے اتر جائیں، کیونکہ اس سے بڑا ظلم نہیں ہو سکتا آپ کا پاکستان کے حوالے سے کہ آپ اسی سیٹ پہ بیٹھے بھی رہیں جب آپ کو پتہ ہے کہ آپ ایک فری اور انڈیپینڈنٹ جج کی طرح آپ اپنے فیصلے نہیں دے سکتے۔ سو آئی تھنک دیٹ از پرہیپس ایزیئر سیڈ دین ڈن۔ مطلب یہ بہت ایک مشکل بات ہے کہ کسی بھی جج کے لیے جس کا اپنا پورا کریئر اس بات پہ ایک وہ کیا ہے، محنت کی ہے، جدوجہد کی ہے، اس عہدے تک پہنچا ہے، لیکن یہ کہ آئی تھنک دیٹ از دا رائٹ تھنگ ٹو ڈو، ورنہ آپ میرے خیال میں اپنے ملک کے ساتھ بھی غداری کر رہے ہیں، اپنے ضمیر کے ساتھ بھی غداری کر رہے ہیں، اور کانسٹیٹیوشن کے ساتھ بھی غداری کر رہے ہیں۔ ہمیں دیکھا ہے کہ جتنے بھی ہمارے ملٹری لیڈرز ہیں انہوں نے بار بار کانسٹیٹیوشن کو وائلیٹ کر کے اپنے عہدے سنبھالے ہیں، رائٹ؟ تو if you want to separate yourself from the military، اگر آپ ملٹری کو برا بھلا کہہ رہے ہیں یا آپ کے اچھے تھاٹس نہیں ہیں ملٹری کے بارے میں، تو پھر آپ خود ایک سٹینڈ لیں اور کہیں کہ میں وہ غداری نہیں کروں گا یا کروں گی جو کہ ملٹری لیڈرشپ نے اتنے سال، جو 7 دہائیاں گزر گئی ہیں، پاکستان کے ساتھ کی ہے۔ یہ ایک بہت اہم موضوع ہے ملکہ صاحبہ، اس لیے کہ دو جو ادارے ہیں جن کے اوپر بہت بڑی تنقید کی جاتی ہے، ایک فوج کہ ان کے پاس طاقت ہوتی ہے، بروٹ فورس ہوتی ہے، بندوق ہوتی ہے، اس کے ذریعے وہ آ کے ملک پر قبضہ کرتے ہیں، دوسری تنقید ہوتی ہے عدلیہ پہ جو ان کو روک سکتی تھی کسی بھی قانونی طور پر، چلیں اگر وہ ان کی بات نہ مانتے تو استعفیٰ دے کے چلے جاتے، لیکن انہوں نے نہیں کیا۔ جسٹس منیر سے لے کر آج تک یا فریدی، فائز عیسیٰ اور اے آر کورنیلیس جن کا بہت بڑا نام مانا جاتا ہے، وہ آگے چل کے پھر چیف جسٹس بھی بنے ایوب کے، اور ایوب کے لا منسٹر بھی بنے۔ لیکن ایک نام میں سامنے لانا چاہتا ہوں، وہ ہے جناب ان صاحب کا، جسٹس کے ایم اے سمدانی۔ نام بھی آپ سے ملتا ہے، کچھ تھوڑی سی شکل کی مشابہت ہے آپ کے والد صاحب۔ ان کے متعلق اور مجھے جو
حیرانی ہوئی ہے ملکہ، جس سے آپ کی کیریکٹر کا پتہ چلتا ہے کہ آپ نے مجھے آج تک نہیں بتایا کہ آپ جسٹس سمدانی کی صاحبزادی ہیں، حالانکہ میں آپ کو میرا خیال ہے 5-6 مہینے سے ہمارا تعلق ہے جب آپ نیو جرسی میں مجھے ملی، اینڈ میں اتنا امپریس ہوا، اتنا انسپائر ہوا، اور بہت انسپائرڈ ہوں جسٹس سمدانی سے، اور اس کی ایک خاص وجہ ہے. لیکن بیفور آئی گو اینڈ ٹاک اباؤٹ جسٹس سمدانی، آپ ذرا تھوڑا سا اپنے والد صاحب کا تھوڑا سا بتائیے، پھر میں ان کا وہ ضیاء الحق والا قصہ، یا آپ ہی سنائیے گا ضیاء الحق والا نہیں، قصہ کیا. ہمیں ضیاء الحق والا قصہ آپ سنائیے گا. اچھا. لیکن یہ کہ میں تھوڑا سا آپ کو بتا دیتی ہوں کہ اصل میں بابا کو اب ہی پاسڈ اوے 13 ایئرس اگو جی، 2000 بلکہ 12 سال ہو گئے، 2013 میں ہی پاسڈ اوے. تو ہم تو جی بہت لکی اپنے آپ کو کنسیڈر کرتے ہیں، بہت خوش قسمت کہ ہم ایسے والد صاحب کے ساتھ ہم بڑے ہوئے جنہوں نے اتنا اسٹرانگ ایگزامپل ہمارے لیے سیٹ کیا. آپ کو پتا ہوگا کہ 1981 میں ہی ریزائنڈ فرام ہز پوزیشن ایز اے ہائی کورٹ جج. اس سے پہلے ان کی جب وہ لا سیکرٹری تھے تو تب ان کی ضیاء الحق کے ساتھ ایک بہت پبلک کانفرنٹیشن بھی ہوئی تھی، جو کہ آپ آئی ایم شیور بتائیں گے. تو اور پھر دین ہی ریزائنڈ اینڈ اٹ واز اے بگ اسٹیپ فار ہیم. ہم لوگ تب بہت چھوٹے تھے، ہم کوئی 5 بچے تھے، بہت چھوٹے تھے. لاہور میں ہم رہتے تھے، وہاں پہ 11 ایکمن روڈ، جہاں پہ آپ کو پتہ ہے ججز کی کالونی ہوتی ہے، وہاں پہ ہمارا گھر تھا. اور لیکن یہ کہ بس ایک دن ہمیں معلوم ہوا کہ بابا نے ریزائن کر دیا ہے. اور پھر میں تو اتنی چھوٹی تھی کہ مجھے سمجھ بھی نہیں آئی کہ ہو کیا رہا ہے اینڈ ایوری تھنگ. لیکن یہ پتا تھا کہ ایک دن ایک بہت بڑا ہم گھر میں تھے، بڑے کمفرٹیبل تھے، سب کچھ تھا، اور پھر اگلے دن ہم لوگ بالکل سڑک پہ تھے، کیونکہ نہ پھر وہ گھر رہا، نہ وہ گاڑی رہی، نہ وہ اسکولز رہے، نہ کچھ رہا. تو یہ بہت ایک بڑا اسٹیپ تھا. اور بابا کا ہمیشہ سے انہوں نے جو ایک چیز جو ہمیں سکھائی، بہت سی باتیں سکھائیں، ہی واز اے ونڈرفل فادر. وہ مطلب بہت سے آپ لوگوں کے بارے میں سنا ہوگا جو کہ اپنے کیریئرز میں بہت آگے جاتے ہیں، لیکن ان کے پاس ٹائم نہیں ہوتا بچوں کے لیے، فیملی کے لیے. لیکن ہمارے جو والد صاحب تھے، انہوں نے اتنا ہم پہ ٹائم سرو کیا، اتنا کچھ ہمیں سکھایا. اور وہ ہمیشہ ان کا ایک ہی وہ تھا کہ بھائی اپنے اصولوں پہ ڈٹے رہو، اور چاہے کچھ بھی ہو جائے، چاہے کوئی کانسیکوینس ہو، کوئی آؤٹ کم ہو، اپنے اصول پہ کھڑے رہو. کیونکہ جو ایک انسان کی ویلیو ہے، نہ وہ اس کے عہدے سے ہے، نہ وہ اس کی شہرت سے ہے، نہ پیسے سے ہے، نہ گھر سے، نہ گاڑی سے. وہ صرف آپ ایک انسان کو میجر کر سکتے ہیں کہ وہ اپنے اصولوں پہ کتنا ڈٹا ہوا ہے. تو یہ ایک بہت بڑا، بہت ویلیوبل لیسن تھا جو کہ بابا نے، ہمارے والد صاحب نے ہمیں دیا. جی بہت بہت زبردست. اور میں کچھ تھوڑا سا اور کانٹیکسٹ بھی دیتا چلوں. ذوالفقار علی بھٹو جب اریسٹ ہوئے تھے تو جسٹس سمدانی کے سامنے جب کیس آیا تو انہوں نے بھٹو کو، اور ایکٹنگ چیف جسٹس تھے لاہور ہائی کورٹ کے، انہوں نے بھٹو کو بیل دے دی، اور یہ بہت بڑا سٹیپ تھا. تو اس کے بعد ان کو اس ایکٹنگ چیف جسٹس کے عہدے سے بھی ہٹا دیا گیا، مولوی مشتاق کو لگا دیا گیا. اور مولوی مشتاق وہ ایک بہت ہی بدنام نام کا ایک جج تھا، جس نے ایک بہت غلط طریقے سے اور بڑے ایک ہی جس کو کہتے ہیں قانون کی دھجیاں اڑا کر بھٹو کو سزائے موت دی. میں بھٹو کا کوئی سپورٹر نہیں ہوں بائی دا وے، لیکن یہ جو قانونی کارروائی تھی، قانونی قتل تھا، یہ مولوی مشتاق اور آپ کے والد صاحب نے ان کو بیل دی تھی صرف اصول پر. ان کا کوئی پیپلز پارٹی سے، میں نے بہت پتہ کیا، کوئی ان کا لگاؤ نہیں تھا. لیکن جو بات دراصل ہے وہ حامد میر نے ایک اپنے آرٹیکل میں لکھی ہے، وہ ذرا ہم دیکھتے ہیں کہ حامد میر صاحب کہتے ہیں 1979 میں ذوالفقار بھٹو کے عدالتی قتل کے بعد جنرل ضیاء الحق ایک ایسے خونخوار فوجی ڈکٹیٹر بن چکے تھے جن کو امریکہ کی پشپناہی بھی حاصل تھی. ایک دن فوجی ڈکٹیٹر کابینہ کے اجلاس کی صدارت کر رہا تھا ضیاء الحق. اجلاس میں تمام وفاقی سیکرٹری بھی موجود تھے، اور جیسے آپ نے بتایا آپ کے والد صاحب لا سیکرٹری تھے. فوجی ڈکٹیٹر نے بڑی رونق سے کہا کہ بعض سیکرٹری بڑے کرپٹ ہیں، میرا جی چاہتا ہے کہ ان کی پتلون اتار کر انہیں الٹا لٹکا دو. واہ واہ، ضیاء الحق صاحب ہے جی، جس طرح یہ کہتا ہے یو ہو آر یو، آصف منیر کا. اس فکرے کے بعد کابینہ کے اجلاس میں سناٹا چھا گیا. وفاقی سیکرٹری ایک دوسرے کو دیکھنے لگے، سب خاموش تھے، سب کو اپنی نوکری کی
फिक्र थी। जस्टिस के एम समदानी बदस्तूर जज थे। वाह वाह। रेपुटेशन पर लॉ सेक्रेटरी बनाए गए थे। वो इजलास में खड़े हो गए और कहा कि जनरल साहब, मेरा भी जी चाहता है कि करप्ट जर्नैलों की पतलून उतार कर उन्हें उल्टा लटका दूं। मैं जरा फिर से पढ़ के सुनाता हूं, इतना मजा आ रहा है मुझे मेलका साहिबा। और कहा, जनरल साहब, मेरा भी जी चाहता है कि करप्ट जर्नैलों की पतलून उतार कर उन्हें उल्टा लटका दूं। ये सुनकर जनरल जिया सटपटा गए। कभी सुना भी नहीं था सारी जिंदगी में ऐसी बात। इजलास में ब्रेक लिया तो जनरल जिया ने जस्टिस के एम समदानी को अलहदगी में बुलाया और कहा कि आप मुझसे माजरत करें, कि जी माफी मांगी कि आपने मेरे से ज्यादती की। जस्टिस के एम समदानी ने जवाब दिया कि इजलास दोबारा शुरू होते ही आप अपने अल्फाज वापस लें तो मैं भी अपने अल्फाज वापस ले लूंगा। जनरल जिया ने माजरत से इनकार किया तो जस्टिस के एम समदानी ने भी माजरत से इनकार कर दिया। थोड़ा बताइएगा, मैंने तो सुना दिया, आप बताइएगा इसके मुतालिक। जी, हमने भी ये सब कुछ सुना जब हम बड़े हो गए थे। ज़ाहिर है हमारे जो वहाँ पे उस वक़्त वो थे, जो बाबा के बहुत फ्रेंड्स थे और जो वहाँ पे जो और सेक्रेटरीज़ वग़ैरह थे, तो ज़ाहिर है उन्होंने अम्मी को भी ये सारी दास्तान सुनाई और यही बताया कि जब बाबा, क्योंकि उस वक़्त बहुत जूनियर थे, ही वाज़ वेरी यंग एट द टाइम, जब वो जज बन के आए तो ही वाज़ ओनली बारली 40 इयर्स ओल्ड। तो इस वक़्त ही वाज़ वेरी यंग। तो बाबा खुद भी बताते हैं कि जब ये हुआ और जब ज़ियाउल हक साहब ने इस तरह के लफ्ज़ यूज़ किए, तो कहते हैं कि मेरा पक्का यकीन था कि जो वहाँ पे बहुत सीनियर सेक्रेटरीज़ बैठे हुए हैं, जो ब्यूरोक्रेट्स बैठे हुए हैं, तो वो कुछ कहेंगे कि ये कैसे हो सकता है कि एक जनरल इतने बुरे अल्फाज में और इतनी बेइज्जती कर रहे हैं सब यहाँ पे जो लोग बैठे हुए हैं, तो कोई ना कोई तो आवाज उठाएगा और कहेगा कि यू नो व्हाट आर यू टॉकिंग अबाउट, आप तो खुद यहाँ इलिजिटिमेटली आके बैठे हुए हैं हमारे सरों पे। लेकिन बाबा ने तो देखा किसी ने कुछ नहीं कहा, जाहिर है सब डरे हुए थे, सहमे हुए थे। तो उस पे फिर बाबा, क्योंकि अगर आप उनको जानते तो आपको पता होता कि वैसे तो वो कद में भी बहुत छोटे थे, वैसे भी बहुत नहीफ से मालूम होते थे, लेकिन उनका दिल बहुत स्ट्रांग था और ईमान बहुत स्ट्रांग था। तो उनको, तो फिर उन्होंने कहा कि फिर आई फेल्ट कंपेल्ड कि नहीं, अब तो मुझे कुछ कहना चाहिए क्योंकि और तो कोई कुछ कह नहीं रहा। तो जब उन्होंने ये कहा तो वही आगे से मतलब ज़ियाउल हक और बाकी जो सब थे तो बिल्कुल वो काइंड ऑफ चुप हो गए, एकदम से ब्रेक लेनी पड़ गई। और फिर जो उनके जो वो थे असिस्टेंट थे ज़ियाउल हक साहब के, उन्होंने बाबा को कहा कि आपको जनरल साहब बुला रहे हैं कमरे में कि आप उनसे अलग से आके बात करें। तो जब बाबा गए तो उन्होंने कहा कि ये तो आपने बहुत ज्यादती की समदानी साहब, आपने तो ये इस तरह मुझसे बात करके, हालांकि ज्यादती तो वो कर रहे थे लेकिन एनीवे, तो आप जाके अब आपने मुझे सॉरी कहना है। तो उस पे बाबा ने कहा कि आप पहले कहेंगे क्योंकि पहली गलती आपकी थी, तो उसके बाद फिर मैं भी अपने अल्फाज ले लूंगा। उन्होंने भी इनकार किया, इन्होंने भी इनकार किया, एंड दैट वाज प्रीटी मच द एंड ऑफ दैट। लेकिन ये कि तो बस उसके बाद वही जो बाबा के वहां पे जो फ्रेंड्स वगैरह थे, उन्होंने बाद में अम्मी को कहा कि हमें तो इनकी जान के लाले पड़ गए थे कि पता नहीं ये वापस घर पहुंच भी पाएंगे विदाउट यू नो, कि इनको कुछ हो ना जाए, जिस तरह इन्होंने उनको सिर्फ डांट पिलाई ज़ियाउल हक को। तो लेकिन खैर कुछ भी नहीं हुआ, सच ऐसा कुछ भी नहीं था। और लेकिन मतलब मेरे ख्याल में उस वक्त अम्मी को भी अच्छी तरह अंदाजा था, बाबा को भी अच्छी तरह अंदाजा था कि इस वक्त दे वर रिस्किंग अ लॉट। लेकिन उस पे जो हमारे घर में जो बात होती थी तो वही बाबा कहते थे कि देखें, ये चीजें बहुत कम ऐसे मौके आते हैं जब आपको मौका मिलता है कि आप इस तरह का कोई स्टैंड लें और हक की बात करें। और ये बच्चों के लिए भी बहुत जरूरी है कि वो ये चीज देखें, और जो बाकी लोग हैं जो पोजीशंस ऑफ पावर में हैं उनके लिए भी बहुत जरूरी है कि वो ये देखें। तो और वही बात है कि जब फिर बाद में जब अगले साल वही हुआ कि बाबा फिर जब ये सारा किस्सा हो गया तो बाबा को फिर वापस हाई कोर्ट भेज दिया गया, तो बाबा हाई कोर्ट चले गए। उसके अगले साल फिर वो ओथ की बात हुई तो वो उन्होंने रिजाइन कर दिया। तो जब रिजाइन किया बाबा ने 1981 में, व्हेन ही रिफ्यूज्ड टू टेक द ओथ, तो उस पे भी बाबा के बहुत से जो जज फ्रेंड्स थे, जो कि हमारे अंकल्स आंटीज हम जिनको समझते थे, जो बहुत सीनियर जो आया करते थे, तो मैं बहुत तक छोटी थी लेकिन मुझे अभी भी याद है कि हमारा घर भर गया था, पूरा घर भर गया था, बाहर गाड़ियां ही गाड़ियां थी, ये सब आए और सब कन्विंस कर रहे थे बाबा को कि आप ये ओथ ले लें।
کہ آپ کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, آپ کیا کریں گے, آپ کے تو بہت آگے پراسپیکٹس ہیں, اللہ تو آپ نے بہت آگے جوڈیشری میں جانا ہے, نام پیدا کرنا ہے, تو ڈونٹ ڈو دس. تو بابا تو ظاہر ہے بالکل بھی نہیں مان رہے تھے. تو پھر وہ امی کے پاس گئے, انہوں نے کہا کہ دیکھیں یہ تو بالکل ہی ان کا تو دماغ چل ہی نہیں رہا, یہ تو بالکل ہی نہیں سوچ رہے, آپ ان کو کنونس کریں, آپ اپنے بچوں کا سوچیں. اب کیا نہ گاڑی رہے گی نہ مکان رہے گا, آپ لوگوں کے پاس تو اپنا کچھ بھی نہیں ہے. اب کیا آپ کے بچے جو ہیں یہ پبلک ٹرانسپورٹیشن یوز کیا کریں گے, رکشوں میں جائیں گے, اسکول جائیں گے یہ. تو اس پہ امی نے کہا کہ باقی قوم بھی تو رکشوں پہ جا رہی ہے, تو میرے بچوں میں کون سی خاص بات ہے. تو دونوں بالکل ڈٹے ہوئے تھے. تو اور اس وقت پھر مجھے یاد ہے کہ بس پھر ہمیں یہ سب کچھ چھوڑنا پڑا, لاہور سے ہم نکل گئے تھے. پھر ہم لوگ, ہمارے جو رشتے دار تھے پشاور وغیرہ میں, انہوں نے ہمیں بہت سہارا دیا. اس کے بعد پھر ہماری پوری فیملی جو تھی انگلینڈ چلی گئی تھی. جی ان کی عمر جب انہوں نے حلف نہیں لیا شاید 46 سال کی تھی. نہیں جی, وہ اس آرٹیکل میں تھوڑی سی مسٹیک ہے. he was 42 when he was 40 years old when he became the judge in 1972. تو 81 میں he was 49. تو جوان آدمی تھے, جوان. بہت بہت ینگ, اور بالکل اللہ بہت بہت اللہ جونیئر تھے. مطلب باقی جو وہاں پہ جو جیسے سردار اقبال صاحب اور یہ جو سب تھے, تو یہ سب وہ تھے جو کہ ان کو بہت جیسے چھوٹا سمجھا جاتا تھا, ان کو بہت اس طرح ایز مینٹورز وہ ان کو ٹریٹ کرتے تھے. تو بہت ان لوگوں نے سمجھایا کہ آپ یہ مت کریں, لیکن بس بابا کا تھا کہ بلکہ ایک اور جج تھے جنہوں نے ان کو کہا کہ سمدانی صاحب آپ کو تو اوتھ لے لینا چاہیے تھا, اوتھیں تو آتی جاتی رہتی ہے. تو یہ تو اوتھیں تو آتی جاتی. تو اسی سے بابا کو اندازہ ہوا کہ ہمارے جو کچھ ججز ہیں ان کی کیا مینٹالٹی ہے, کہ کہ ان کے لیے اوتھ کوئی بڑی چیز ہی نہیں ہے, جبکہ بابا کے لیے اوتھ واز ایوری تھنگ, دی اوتھ ٹو دا کانسٹیٹیوشن. اور فوج کا بھی یہی ہے نا مہلکا, اوتھ جو ہے اٹ از ایوری تھنگ, لیکن وہ بھی نہیں کرتے. آپ کا ججز کا اوتھ تو بہت بڑا ہے. ایک بڑی انٹرسٹنگ بات ان کی ہے, اور پھر آپ کا پوچھتا ہوں کہ ہاؤ ڈیڈ ہی انسپائر یو ٹو بیکم واٹ اٹ از. اور پاکستان ڈیموکریسی ایکٹ اور جو ولسن جس کو آپ بہت ایکٹیولی پروموٹ کر رہی ہیں, اس میں ہم کریں گے کہ ان کو یہ کہا گیا کہ آپ کو لاہور ہائی کورٹ کا چیف جسٹس بھی بنیں گے آپ اگر اوتھ لے لیں گے. اور یہ بھی لوگوں نے کہا کہ چونکہ ان کی اتنے وہ جوان تھے, تو وہ اگر نارمل کورس آف ایکشن میں وہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس بھی وہ بن سکتے تھے. بالکل بالکل, وہ ایبسلیوٹلی, وہ اور وہ سب ان کے جو جج فرینڈس تھے انہوں نے ان کو یہ سارا بتایا کہ آپ کا تو بہت برائٹ فیوچر ہے, آپ اب کہاں جائیں گے, یو کانٹ جسٹ لیو دس کیریئر. لیکن ان کے لیے وہی تھی کہ بھائی, ان کے لیے میں آپ کو بتاؤں حیدر بھائی, اٹ وازنٹ اے مورل ڈائلیما, بالکل بھی ان کے لیے یہ ڈائلیما نہیں تھا. جیسے کوئی اخلاقی کوئی کنفیوژن نہیں تھی ان کے کوئی دماغ میں, کنفیوژن نہیں تھی, کوئی کنفیوژن نہیں تھی کہ وہ کہیں کہ نہیں ہاں دیکھیں میرے بچے ہیں, نہیں میں ٹائیڈ اپ ہوں. وہ ان کا بس یہ تھا کہ بھئی میرا اوتھ جو ہے کانسٹیٹیوشن کی طرف ہے, اگر اس وقت مجھ سے پی سی او کا اوتھ دلوایا جا رہا ہے تو وہ میں نہیں لوں گا, بیکاز دیٹ وڈ بی violating my oath. تو بس it was very simple. اور آپ سوچیں جب ہم وہاں سے بابا ریٹائر ہو بھی گئے, انہوں نے ریزائن کر دیا, سب کچھ کر دیا, تو ہمارے جو رشتے دار تھے وہ کہتے تھے کہ یہ سمدانی صاحب تو بالکل اتنے ہلکے پھلکے ہیں, ان کو تو لگ ہی نہیں رہا جیسے اتنا بڑا کریئر وہ چھوڑ کے آ گئے ہیں. کیونکہ وہ میرے خیال میں ان کا ایمان بھی بہت پختہ تھا کہ بھئی جو اصل بات ہے, جو صحیح حق کی بات ہے, اس پہ لگے رہو, باقی پھر اللہ مالک ہے. اور پھر آپ وہی دیکھیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ کیا ہوا, کیا کھویا, کچھ بھی نہیں کھویا ماشاءاللہ. مطلب ماشاءاللہ فیملی بھی بڑی اچھی رہی, ہم لوگ لنڈن چلے گئے, وہاں پہ بھی ہم نے بہت کچھ سیکھا. پھر جب ماشاءاللہ لفٹ ہوا تو پھر بابا واپس آ گئے تھے پاکستان, اینڈ پھر وہاں پہ ان کی اپنی لا پریکٹس تھی, دیٹ وینٹ ریلی ویل. تو عزت سب کچھ ملی ان کو, لیکن یہ کہ وہ اپنے حق پہ کھڑے رہے, اور وہ ہمارے لیے پھر ایک بہت بڑی انسپریشن بن کے رہ گئے. اور یہی اگلا سوال کہ آپ کی جو اس وقت اتنی زبردست جد و جہد آپ کر رہی ہیں پاکستان کے لیے, امریکہ میں بیٹھ کے کمیونٹی الائنس فار پیس اینڈ جسٹس آپ کی جو آرگنائزیشن ہے, کسب جو آپ نے بنائی ہے, جو ولسن اور یو ایس کانگریس میں جو پاکستان ڈیموکریسی ایکٹ کے حق میں آپ لوگ بہت کر رہے ہیں. اسی ناطے سے آپ سے میری بھی ملاقات ہوئی نیو جرسی میں جب آپ نے ہمارا وہ پروگرام ماڈریٹ کیا, میرا وجاہت اور سلمان کا. تو واٹ رول ڈیڈ یور فادر پلے ان یور کرنٹ رول جو آپ کر رہی ہیں؟
वैसे मैं आपको असल में सही बात बताऊं तो बाबा हमेशा हमें डिस्करेज करते थे कि पॉलिटिक्स में मत आना, बिल्कुल ठीक। पॉलिटिक्स में मत आना, बिकॉज इट्स सो मेसी, इट्स सो, जिसे कहते हैं ना, वहां पे प्रिंसिपल्स बहुत जल्दी वो हो जाते हैं, खत्म हो जाते हैं। तो एज सच वी वर नेवर पॉलिटिकली एक्टिव, आई हैव टू से। ये जी मैं अभी कोई पिछले 22-23 साल से हम लोग अमेरिका में हैं, और अब हम लोग ज्यादा यहीं पे होते हैं, अमेरिका में ही होते हैं एंड एवरीथिंग। और मैं मेरा जो बैकग्राउंड है वो इंटरनेशनल रिलेशंस वगैरह में था, वहां से मैंने अपनी ग्रेजुएट डिग्री हासिल की यहीं अमेरिका में मैसाचुसेट्स से। तो उसके बाद मेरा काम जो था कुछ थिंक टैंक्स के साथ था, मैं यूएस पाकिस्तान रिलेशंस पे काम कर रही थी। उसी जमाने में बल्कि मेरी पहली दफा इमरान खान से मुलाकात हुई जब मैं यहाँ से एक डेलीगेशन लेके गई थी, एक थिंक टैंक है सेंटर फॉर स्ट्रेटेजिक एंड इंटरनेशनल स्टडीज का। तो हम लोग 2008 में गए थे पाकिस्तान, वहां पे डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टी से मिले थे एंड ऑल ऑफ दैट। लेकिन उसके बाद फिर मैंने अपनी एक वो जब मेरा वहां पे मैंने कोई 3-4 साल काम किया, उसके बाद हम लोग वेस्टर्न मैसाचुसेट्स शिफ्ट हो गए। मेरे बच्चे हमारे बहुत छोटे थे तब, और उस जमाने में यहाँ पे मुसलमानों के खिलाफ बहुत तासुब बढ़ रहा था, बहुत डिस्क्रिमिनेशन थी, बहुत प्रेजुडिस था। तो मुझे था कि मेरे बच्चे मुसलमान यहाँ पे पले बढ़ रहे हैं, आई डोंट वांट देम टू एक्सपीरियंस इस्लामोफोबिया। तो यहाँ पे मैंने बैठ के फिर एक और ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट की, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन थी, उसका नाम था क्रिटिकल कनेक्शंस, और वो बेसिकली इस्लामोफोबिया को काउंटरैक्ट करने के लिए। अब 2013 से 2021 तक मैं उस ऑर्गेनाइजेशन के साथ काम कर रही थी, जिसमें हम जो एंटी मुस्लिम सेंटिमेंट बढ़ रहा था यहाँ अमेरिका में मुसलमानों के खिलाफ, उसको हम काउंटर कर रहे थे। उसके बाद मैंने 2 साल की थोड़ी सी ब्रेक ली, जस्ट बिकॉज बहुत वो एग्जॉस्टिंग काम था, बहुत ड्रेनिंग काम था। तो मैं बिल्कुल भी पाकिस्तान की पॉलिटिक्स को ज्यादा फॉलो नहीं कर रही थी थ्रू आउट, इवन जब इमरान खान वाज इन पावर, इवन देन आई वाजंट रियली टू मच इन्वॉल्व्ड। हुआ ये कि मैं मई 9 को 2023 में, उस वक्त मैं पाकिस्तान किसी काम से गई हुई थी, और उसी दिन मई 9 को जब इमरान खान को अरेस्ट किया गया, और उसके बाद जो एक क्रैकडाउन आया उन प्रोटेस्टर्स के खिलाफ जो वहां पे प्रोटेस्ट कर रहे थे, तो और जो हमने ब्रूटैलिटी देखी, और जो मतलब आई कुडंट बिलीव कि दिस इज व्हाट वी आर सीइंग। तो जब मैं वहां से वापस आई, मैं सिर्फ कुछ दिनों के लिए गई थी, जब मैं वापस आई तो बस आई हैड टू राइट समथिंग, मतलब फिर मैंने उसके बारे में लिखा, फिर उसके बारे में, और हमें जाहिर है पता तो था, हमेशा से पता था कि मिलिट्री का कितना गलत रोल है पाकिस्तानी पॉलिटिक्स में। लेकिन मैं बीच बीच में आर्टिकल्स भी लिखती थी, लेकिन ऐसा उस पर मैंने कभी काम नहीं किया था। लेकिन उस वक्त जब मैं वापस आई तो बस फिर मैंने अपने कांग्रेसमैन और हमारे जो कांग्रेशनल रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उनसे मिलकर बात करनी शुरू की, क्योंकि हमें ये भी पता है कि अमेरिका ने कितना बुरा रोल प्ले किया है पाकिस्तान में अथॉरिटेरियनिज्म, मिलिट्री को प्रॉप अप करने में, राइट। चाहे मुशर्रफ हैं कि ज़ियाउल हक है, जब ज़ियाउल हक थे तो उसके बाद अफगानिस्तान की वॉर शुरू हो गई, तो तब अमेरिकी सारी एड आनी शुरू हो गई अगेंस्ट द कम्युनिस्ट, एंड दैट बोल्स्टर्ड ज़ियाउल हक्स रेजीम। फिर मुशर्रफ आए, उसके 2 साल के बाद 9/11 हो गया, उसके बाद फिर अमेरिकी एड आई फॉर काउंटर टेररिज्म पर्पसेस, राइट। तो मतलब, और अमेरिका ने वैसे भी हमेशा मिलिट्री जनरल्स को बहुत सपोर्ट किया अपने एजेंडा को फर्दर करने के लिए। तो अब जब मैं वापस आई हुई मई 9 के बाद, तो मुझे था कि अब हमने अमेरिकी फॉरेन पॉलिसी को ठीक करना है, क्योंकि अमेरिकियों ने भी एक आफत मचाई हुई है पाकिस्तान में, सिर्फ नहीं पूरी दुनिया में। तो दैट्स हाउ आई बिगैन टू गेट देन एंगेज विद माय कांग्रेशनल रिप्रेजेंटेटिव्स। उसके बाद उसी साल अक्टूबर 7 भी हो गया। अच्छा, मेरा वहाँ उस सिलसिले में भी मैं फ़लस्तीन गई हुई हूँ बहुत साल पहले, वहाँ पे भी मेरा कुछ था, रिसर्च वगैरह थी एंड एवरीथिंग। तो जब ये सारा कुछ शुरू हुआ, तो उस वक्त जो हमारे मैसाचुसेट्स और कनेटिकट में जो पाकिस्तानी अमेरिकन्स थे, तो जिनका बहुत दिल तड़पा कि भाई फ़लस्तीन में क्या हो रहा है, पाकिस्तान में क्या हो रहा है, तो वो मेरे पास आए, क्योंकि मैं पहले से ज़ाहिर है क्रिटिकल कनेक्शंस की वजह से लोग जानते थे मुझे। तो उन्होंने कहा कि अब तुम क्रिटिकल कनेक्शंस को छोड़ो, अब तुम इन कामों पे लगो और हमें थोड़ा सा गाइड करो कि अब आगे हम किस तरह चलें। तो उस बुनियाद पे जो हमारी यहाँ पे जो फैमिलीज थी, कोई 40 फैमिलीज थी, जिन्होंने हमें सपोर्ट किया और कहा कि अब हमें एक नई ऑर्गेनाइजेशन बनानी चाहिए और हम उसको फंड करेंगे बिल्कुल अपने पैसों से, यू नो, इट वाज़न्ट कि पैसे और एनीथिंग। सो तो बस हम लोगों ने फिर अपना काम शुरू किया, और फिर कम्युनिटी अलायंस फॉर पीस एंड जस्टिस बनी, जो कि एक 501c4 ऑर्गेनाइजेशन है, इट्स अ रजिस्टर्ड ऑर्गेनाइजेशन,
और हम लोग फ़लस्तीन के हवाले से और पाकिस्तान के हवाले से जो यूएस फॉरेन पॉलिसी इतनी गलत है और ख़राब है, हम उसको ठीक करने की कोशिश करते हैं कंग्रेशनल एंगेजमेंट के थ्रू और पॉलिसी एनालिसिस के थ्रू और मल्टीमीडिया मार्केटिंग के थ्रू. हम ट्रक्स वगैरह भी चलाते हैं डिजिटल मार्केटिंग वगैरह के थ्रू, ताकि जो लोगों की जो वो है ज़हनियत यहाँ पे सोसाइटल जो एक एटीट्यूड्स हैं अबाउट पाकिस्तान एंड पैलेस्टाइन, तो उनके उस हवाले से भी वो शेप कर सके. बहुत जबरदस्त, माशाल्लाह. और अब आते हैं जो कहते हैं द क्रक्स ऑफ द मैटर, पाकिस्तान डेमोक्रेसी एक्ट. जो विल्सन, पाक पैक बहुत काम कर रहे हैं, आप बहुत काम कर रहे हैं, फर्स्ट पाकिस्तान ग्लोबल बहुत काम कर रहे हैं, जिनके वो 2 डॉक्टर पाकिस्तान गए, उस पर बहुत बहस हो चुकी है, उसको हम इस वक्त छोड़ देंगे, वरना एक और ही पेंडोरास बॉक्स खुल जाएगा. ये बताइएगा, जो मार्क रूबियो की बात हुई है इसहाक डार के साथ, 2 सेनेटर्स जा रहे हैं, जैक बर्गमन और टॉम सूजी, और ये मिनरल्स कॉन्फ्रेंस में एक बहुत ही मिडिल रैंकिंग एक स्टेट डिपार्टमेंट का स्टाफर गया है अटेंड करने पाकिस्तान की. ये आपका पाकिस्तान डेमोक्रेसी एक्ट कोई खतरे में आपको नजर आ रहा है? हैदर भाई देखिए, there's a lot going on right now, ठीक है. अब हुआ ये कि इस वक्त तो ये जो मिनरल्स के पीछे ये लोग सब जो जा रहे हैं तो इट्स वेरी ऑब्वियस कि ये लोग क्यों जा रहे हैं, राइट. इस वक्त जो ट्रम्प एडमिनिस्ट्रेशन जो इस वक्त आई हुई है, तो इनको लाले पड़े हुए हैं अबाउट क्रिटिकल मिनरल्स, रेयर अर्थ मिनरल्स, एंड देयर इज अ मैसिव कंपटीशन बिटवीन अमेरिका एंड चाइना. थोड़ा सा मैं आपको ये बता दूं कि इस वक्त दे सो डेस्परेट द ट्रम्प एडमिनिस्ट्रेशन टू गेट मिनरल्स, क्योंकि इस वक्त जो global supply and the global जो production, 60% of global supply of rare earth minerals is under China's control, right? तो इस वक्त और जो I think 30 out of 50 minerals जो अमेरिका को चाहिए for its national security purposes, for its tech innovation, वो चाइना कंट्रोल करता है. तो इस वक्त तो देयर इज अ मैसिव रेस कि भाई कहीं से भी इनको मिनरल्स मिल जाए. आपने देखा कि यूक्रेन से ये लोग लेने की कोशिश कर रहे हैं, अमेरिका, ये लोग अफ्रीका में DRC से, हर जगह से ये लोग इस वक्त लेने की कोशिश कर रहे हैं. और पाकिस्तान में भी देयर मेनी अनटैप्ड रिजर्व्स राइट नाउ, राइट. तो इस वक्त जो इनकी ये कोशिश है कि वो किसी तरह आके चाइना को, तो ये वैसे काउंटर करना चाह रहे हैं जो पाकिस्तान में जो चाइना और पाकिस्तान की जो एक अलायंस है या जो वो है, लेकिन तो ये है. लेकिन आई विल से दिस कि लेकिन जो इस वक्त जो चाइना की पोजीशन पाकिस्तान में है इन टर्म्स ऑफ वही जो $62 बिलियन की जो CPEC की इन्वेस्टमेंट है एंड ऑल ऑफ दैट, तो मुझे पर्सनली नहीं लगता कि Pakistan will be able to give America what it wants in terms of mineral access. अमेरिका पूरी तरह ट्राई करेगा कि वो करे, लेकिन आई थिंक कि पाकिस्तान इस वक्त इतना डिपेंडेंट है. पाकिस्तान owes China $36 billion, right, in debt. एंड पाकिस्तान का सबसे बड़ा जो मिलिट्री सप्लायर है वो भी चाइना है, ठीक. तो आई थिंक कि वहां पे चाइना भी इस वक्त जो पाकिस्तान मिनरल्स इन्वेस्टमेंट फोरम है वहां पे पहुंचा हुआ है एंड ऑल ऑफ दैट, राइट. तो बहुत यहाँ पे शोर है कि ओ अमेरिकन वहां पे गए हैं, लेकिन जाहिर है बाकी मुल्क भी वहां पे हैं एंड एवरीथिंग. आई डोंट थिंक कि इवन दो पाकिस्तान वुड वांट टू डाइवर्सिफाई ताकि वो अमेरिका को भी थोड़ा सा कुछ वो दे सके, आई डोंट थिंक कि दैट कैन हैपन विदाउट जेपरडाइजिंग इट्स रिलेशनशिप विद China. Having said all of this, I think ये जो पाकिस्तान डेमोक्रेसी एक्ट है, ठीक है, it could serve as a sort of the sort of Damocles as people are saying. I think it is exactly the right kind of thing that we need to pressure this military government. ठीक. और हमारा ये काम है एज पाकिस्तानी अमेरिकन्स कि हम अपने कंग्रेशनल रेप्स के थ्रू इसको डी लिंक करें फ्रॉम ये जो इन्वेस्टमेंट, ये जो मिनरल्स वगैरह में ये लोग करना चाह रहे हैं, राइट. सो आई थिंक कि एज द पाकिस्तान डेमोक्रेसी एक्ट ये हो सकता है, ये एब्सोल्युटली हो सकता है कि ये जो विल्सन एंड जिमी पनेटा थोड़ा सा दे माइट होल्ड बैक ऑन दिस एक्ट कि भाई हमें थोड़ी सी जरा हमें वो मिल जाए, अगर हमें एक्सेस मिल जाए, ये मिल जाए, वो मिल जाए. लेकिन दैट डिपेंड्स ऑन कि जो कांग्रेशनल रिप्रेजेंटेटिव्स हैं वो इस चीज को कितना लिंक कर रहे हैं विद दिस इन्वेस्टमेंट दैट्स अबाउट टू हैपन.
एंड एवरीथिंग। तो हमारा, और मैं आपको एक और बात भी बता दूं PDA के बारे में। देखिए अक्सर ये होता है कि कोई भी अगर यूं बिल आए या लेजिस्लेशन आए तो यूजुअली कुछ ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं जो कि हेल्प करती हैं इस बिल को आगे लाने में, राइट? ये जो पाकिस्तान डेमोक्रेसी एक्ट है, इसके पीछे कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, ना हमारी ऑर्गेनाइजेशन है, ना पाक पैक है, ना फर्स्ट पाकिस्तान ग्लोबल है। ये खुद ही जो विल्सन की एक इख्तरा, आई थिंक कहते हैं, आई डोंट नो वेदर दैट्स द राइट वर्ड, ये उनका ये एक अपना इनिशिएटिव है। अब अब उस इनिशिएटिव में, इस लेजिस्लेशन में वो सारी चीजें हैं जो कि पाकिस्तानी ये जो हमारे डायस्पोरा ऑर्गेनाइजेशंस और एक्टिविस्ट हैं, ये जो पिछले 1-1.5 साल से मांग रहे हैं, राइट? वी वांट टारगेटेड सैंक्शंस अगेंस्ट जनरल आसिम मुनीर एंड आल्सो द मिलिट्री लीडरशिप, आल्सो द सिविलियन लीडरशिप जो कि इस वक्त ह्यूमन राइट्स अब्यूजेस कर रहे हैं। सो वी वांट दैट। तो इस वजह से हम लोग उसको सपोर्ट कर रहे हैं, इस वजह से हम लोग चाह रहे हैं कि को स्पॉन्सरशिप्स भी मिलें, और हम चाह रहे हैं कि जितना जल्दी हम इसको आगे बढ़ा सकते हैं, हम इसको एक्सपेडाइट कर सकते हैं और अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को बावर करा सकते हैं कि ये पाकिस्तान के लिए सबसे बेहतर तरीका है आगे डेमोक्रेसी और सिविलियन गवर्नेंस को वो करने के लिए, रिस्टोर करने के लिए। तो दैट इज बेसिकली व्हाट वी नीड टू बी डूइंग, एंड दैट इज व्हाट वी आर डूइंग राइट नाउ। राइट। सॉरी आई वाज साइलेंट, आप मेरी आवाज नहीं आती। जी। अब ये जो तस्वीर है लगाई है जो विल्सन ने मार्च 24 को और डेमोक्रेसी एक्ट के मुतालिक बात की, सवाल ये है मेलका साहिबा कि अगर ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन नहीं चाहती कि ये बिल पास हो और ये सिर्फ एक छड़ी के तौर पर या एक विप के तौर पर या एक थ्रेट के तौर पर या एक तलवार के तौर पर दिखा रहे हैं आसिम मुनीर को कि अगर तुमने हमें नहीं दी जो हम चाहते हैं तो ये हम पास करा के तुम्हें फारिग करवा देंगे, ये इस तरीके से इस्तेमाल हो रहा है या आप समझती हैं कि इसकी अपनी एक लाइफ है और इंडिपेंडेंटली कांग्रेसमैन जो हैं वो चाहे डेमोक्रेट्स हों रिपब्लिकन्स हों मिलके इसको पास करवा सकते हैं? दैट्स रियली द क्वेश्चन। देखिए अब ये हमें एग्जैक्टली नहीं पता कि इन ट्रम्प एडमिनिस्ट्रेशन हाउ दे गोइंग टू यूज दिस, राइट? लेकिन मैं आपको ये बता रही हूँ कि ये जो व्हेन यू से ना कि अ बिल कैन टेक अ लाइफ ऑफ इट्स ओन, तो दैट इज एग्जैक्टली व्हाट्स हैपनिंग राइट नाउ, ठीक है? क्योंकि अगर आप ये देखें कि जो जो इट्स अ बाइपार्टिजन बिल, ठीक है, तो उस तरह इट्स बिल्कुल भी नॉट कंट्रोवर्शियल कि ये जो आपके बहुत जो काइंड ऑफ सॉर्ट ऑफ नेशनल सिक्योरिटी वाले डेमोक्रेट यानी जिमी पनेटा और नेशनल सिक्योरिटी हॉक जो विल्सन की तरह कि इन दोनों जो रिपब्लिकन हैं दे हैव कम टुगेदर। इस वक्त ऑलरेडी हमारे कुछ जो हैं, सबके अभी हम नाम नहीं ले सकते, लेकिन बहुत से लोगों की सपोर्ट आनी शुरू हो गई है इस बिल के लिए। वो आहिस्ता आहिस्ता अभी सारा उस पर काम शुरू हुआ है एंड एवरीथिंग, लेकिन वो आएगी। हमारा ये है कि हमें इनकी नीयत का तब अंदाजा होगा कि ये एग्जैक्टली क्या करना चाह रहे हैं अगर हम कोशिश अपनी करके इसको NDAA के साथ अटैच करवा दें। जो NDAA है वो है नेशनल डिफेंस ऑथराइजेशन एक्ट, जो कि एक मस्ट पास मिलिट्री बजट का एक ही लेजिस्लेशन होती है जो कि हर साल पास होती है यूएस कांग्रेस में। तो हमारी कोशिश ये है कि हम इस बिल को बजाय इसके कि जो एक पूरा प्रोसेस है, पहले बिल हाउस में जाता है, फिर सेनेट में जाता है, फिर डिबेट्स होती हैं, फिर हियरिंग्स होती हैं, वो एक बहुत लंबा प्रोसेस है। हम चाह रहे हैं कि जो NDAA है हम उसके साथ इसको अटैच करवा लें, ताकि क्योंकि उसका एक बहुत एक फिक्स टाइमलाइन होती है। जो NDAA का जो पैसेज होता है स्प्रिंग में इंट्रोड्यूस होता है, समर में डिबेट होती है, दिसंबर तक वो पास हो जाता है। तो हमारा ये है कि हम उसको इस तरह इसके साथ अटैच करवा लें ताकि ये एक्सपेडिशियसली जरा जल्दी ये इम्प्लीमेंट हो सके। तो और वो फिर हमें देखना पड़ेगा कि आगे इन लोगों का क्या वो है, यू नो कि हाउ कि अगर इतने हमें दोनों तरफ से डेमोक्रेट्स और रिपब्लिकन्स हमें मिल जाते हैं तो आई थिंक इट विल बी वेरी हार्ड for the Trump administration to then put its foot down and say it's not going anywhere, right? तो क्या कहते हैं, तो that is basically our plan कि हम जितने ज्यादा लोगों को वो कर सकते हैं इस वक्त अपनी एक्टिविज्म के थ्रू, अपनी एडवोकेसी के थ्रू जितने ज्यादा रिप्रेजेंटेटिव्स को इस बिल के साथ वो उसको स्पॉन्सरशिप्स भी ला सकते हैं और NDAA के थ्रू इसको पास करवा दें, तो दैट वुड बी द बेस्ट वे फॉरवर्ड। और इस वक्त हमारी कोशिश ये है कि हम जितने और जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनको भी इसी
इसी पाथ पे वो करें, कोऑर्डिनेट करें कि हम NDAA वाला जो पाथ है वो लें, बजाय इसके कि जो एक लंबा प्रोसेस होता है, पहले हाउस में, फिर सेनेट में, फिर जो मतलब that can go on for years. That can literally go on for years. So we want this to go through the NDAA. और the best thing is कि सुना है कि Joe Wilson is actually quite okay with that path as well. Interesting. और अल्टीमेटली जो हमारा जो एक और जो इसका मकसद है वो ये भी कि भाई जो जनरल्स हैं उन पे एक प्रेशर लगा रहे, सो दे वोंट नो कि भाई ये वेयर दिस इज गोइंग, राइट। हम लोगों ने अपनी कोशिश पूरी तरीके से करनी है कि हम जितना वो कर सकें। अगर हमें लगे कि भाई ये कहीं नहीं जा रहा तो हम अपनी तरफ से कोई और बिल भी ला सकते हैं। You know, we can do get stronger language, we can get language that is sort of will get through this quicker. तो वो अब हमारा काम एज पाकिस्तानी अमेरिकन ये कि हम जितना प्रेशर डाल सकें लेटर्स के थ्रू और चीज़ों के थ्रू। देखिए नेमिंग एंड शेमिंग, ये जो लीडरशिप है, आपने देखा होगा हैदर साहब, आप तो इतने सालों से ये काम कर रहे हैं कि कभी ऐसा हुआ है कि इतने खुल के लोगों ने मिलिट्री के खिलाफ बात की हो, और उसमें आप जैसे लोगों का बहुत से, जैसे मुइद ज़्यादा हैं, बचाहत हैं, आदिल राजा, there's so many people who have played such a big role in normalizing criticizing the military leadership, right? तो इस वक्त तो हमारा ये काम है कि ये हम प्रेशर बढ़ाएं। द फैक्ट कि जो इस वक्त मिलिट्री लीडरशिप बार बार डायस्पोरा की तरफ वो करती है, यू नो, ओवरचर्स कर रही है, आप आए हमसे मिलें, वहां पे कॉन्फ्रेंसेस की जा रही हैं, इट्स बिकॉज दे फीलिंग द प्रेशर। तो हमारा बस यही काम है कि हम लोग डिफरेंट एवेन्यू से इन पे प्रेशर डालें ताकि इनको पता चले कि दे कैन नॉट यूज स्टोलन वेल्थ और यहाँ पे आके बैंक अकाउंट्स में स्टोर करें। ये नहीं हो सकता कि वो पाकिस्तान का कबाड़ा निकाल के फिर खुद आके अपनी फैमिलीज के साथ अमेरिका में आके सेटल कर दें। सो दोज आर द काइंड्स ऑफ थिंग्स दैट वी आर ट्राइंग टू क्रिएट एन एनवायरनमेंट दैट इज गोइंग टू बी अनटेनेबल। मैं आपको एक और बात बताती हूँ कि देखें, हमें पाकिस्तान की हिस्ट्री से पता है और वैसे दुनिया की हिस्ट्री से भी पता है कि अमेरिका ने बिलियंस ऑफ डॉलर्स बहुत से डिक्टेटर्स को सपोर्ट करने में डाले हैं, राइट? लेकिन जब भी अमेरिका ने ये देखा कि अंदर से इन मुल्कों में पॉपुलर अपराइजिंग शुरू हो गई है, या ये लोग इतने इलेजिटिमेट माने जाते हैं, या इतने ये लोग वो हो गए हैं, इनको बुरा देखा जाता है कि अमेरिका बड़े आराम से अपनी सपोर्ट खत्म कर देते हैं। We saw that with Musharraf, we saw that with, you know, so many other places in the world. अभी जो मार्कोस 1986 में जो फिलीपींस में अमेरिका ने कितना सपोर्ट किया था, ये लोग 15, 20, 25 साल ये लोग डिक्टेटर्स रहे और अथॉरिटेरियन रिजीम्स रही, लेकिन जब भी अमेरिका ने देखा कि अंदर से इंस्टेबिलिटी आ रही है, बाहर से प्रेशर आ रहा है, दिस इज नॉट अ टेनेबल एडमिनिस्ट्रेशन एनीमोर, अमेरिका बड़े आराम से अपनी जो सपोर्ट है विड्रॉ कर लेता है। तो देखिए, अगर मिनरल सपोज अमेरिका को कुछ इन्वेस्टमेंट का मौका मिलता भी है, लेकिन अगर KPK में और बलूचिस्तान में अगर लोग खड़े हो गए और इनके ही इन्वेस्टमेंट उनको वो करना शुरू कर दिया, अटैक करना शुरू कर दिया, या इतनी वहां पे टेररिज्म और ये सब चीजें इतनी बढ़ गई कि अमेरिका को लगा कि भाई ये तो इनके जनरल्स के कंट्रोल में ही नहीं है, तो अमेरिका बहुत आराम से अपनी जो सपोर्ट है वो विड्रॉ कर सकता है। तो इसलिए वी शुड ऑलवेज, हम लोग अपनी तरफ से अपना प्रेशर जारी रखेंगे। वी नेवर नो कि पाकिस्तान के अंदर क्या हालात बनेंगे जिसकी वजह से इनको अपने सपोर्ट जो है वो विड्रॉ करनी पड़ेगी। जबरदस्त, what a wonderful summary, महलका। और लोग भूल जाते हैं $36 बिलियन का लोन है, 62 बिलियन उन्होंने इन्वेस्ट किया हुआ है, सबसे बड़ा मिलिट्री सप्लायर है, CPEC बनी हुई है, 6 जो उनके BRI के प्रोजेक्ट्स में उसका फ्लैगशिप CPEC है। कहाँ चाइना इजाजत देगा आसिम मुनीर को अमेरिका को आने देने के लिए? ये सवाल ही नहीं पैदा होता। Even IMF लोन्स, इवन जो हमें होता है ना कि हमें IMF लोन्स अमेरिका दिलवाता है, वो IMF लोन सिक्योर करने के लिए भी पहले चाइना से भीख मांगनी पड़ती है कि आप लोग अपने डेट्स जो है रोल ओवर करें ताकि हमें वो IMF कर दे। मतलब IMF का लोन भी कंडीशनल है, अगर चाइना रोल ओवर करेगा अपना तो। आई थिंक ये बहुत ही इमोशनल, जो लोग बड़े इमोशनल होके कहते हैं जी वो फलाना हो जाएगा, ये इधर हो जाएगा। एनीवे, आई थिंक पीपल डोंट नो देयर एल्बो फ्रॉम देयर नॉस्ट्रिल अबाउट जियो स्ट्रेटेजिक पॉलिटिक्स एंड दे पॉन्टिफिकेट के चाइना ये कर रहा है वो कर रहा है, मिसगाइड करते हैं लोगों को।
تو بالکل آپ صحیح فرما رہی ہیں، اور اسی پہ ہم اینڈ کرتے ہیں کہ آپ کے والد جیسے جسٹس کے ایم اے سمدھانی صاحب جیسے لوگ جو ہیں ان کو پاکستان کی بہت ضرورت ہے آج کل. بہت کم رہ گئے ہیں سمدھانی. اگر ایسے سمدھانی 2-4 اور ہی ہوتے تو کیا پاکستان کی تاریخ بدل جاتی. عمران خان جیسے سیاستدان ہوتے جو ان کی غلطیوں کے باوجود اپنے اصولوں پہ کھڑے رہے تو बिल्कुल, پاکستان बिल्कुल. کی تقدیر کہاں. کوئی اصولی فوجی جرنیل تو مجھے نہیں نظر آیا. ایک نظر آیا تھا جنرل کاکڑ جو کہ نہیں آیا اس جیسا اگر جرنیل ہے، لیکن وہ بھی ہم ایک غلامانہ سوچ والی فوج ہے. اور ایوب خان سے لے کر آج تک تاریخ وہی ہے کہ غلام ابن غلام انگریزوں کے نوکر، چاہے وہ فوجی ہے، چاہے وہ جج ہے، چاہے وہ بیوروکریٹ ہے، چاہے وہ پولیس کا ہے، سب کے سب، چاہے وہ سیاستدان ہے، بہت چند آٹے میں نمک. لیکن پاکستان کا فیوچر بہت برائٹ ہے ملکہ. آپ جیسے لوگ ہیں. بہت برائٹ ہے حیدر صاحب. اینڈ آئی ول سے دس، اینڈ آئی نو کہ آپ اینڈ کر رہے تھے، لیکن دیکھیں مجھے جو پتا چلا ہے پچھلے 3 سالوں میں کہ ہمارے لوگ جو ہیں ماشاءاللہ وہ سب سے بڑا اثاثہ ہیں پاکستان کے لیے. اور اب جو لوگ ہیں وہ اب بے وقوف بننے والے نہیں ہیں. ان کو بھی یہ ہے کہ اگر عمران خان نے نکلنا بھی ہے، آنا بھی ہے، تو ایز somebody جو کہ سویلین سپریمیسی کو اسرٹ کر کے آئے، جو کہ ایک اور آخری دفعہ ان ملٹری لیڈرشپ اور ملٹری کو ایز این انسٹیٹیوشن will send them back to the barracks، کیونکہ اس سے کم جو ہے وہ غلامی کی بات ہے. اینڈ آئی ڈونٹ تھنک کہ عمران خان is going to agree to that. اور سب سے زیادہ یہ کہ ان کے اپنے سپورٹرز will not agree، کیونکہ اب ماشاءاللہ لوگوں میں اتنا شعور آ گیا ہے کہ and I think that is where the power lies. ہم institutions کو کہتے ہیں کہ they can have a curb on the military judiciary ہے یا جو بھی ہے. اصل میں جو پاور ہے وہ لوگوں کے پاس ہے، جو لوگوں نے اپنے الیکشنز میں دکھائی، جو 2024 کے الیکشنز میں تھے، انشاءاللہ آگے بھی دکھائیں گے. تو وہ جو شعور ہے you can't take that back from them. تو I think میری جو سب سے بڑی ہوپ ہے وہ لوگوں میں ہے، اور انشاءاللہ پاکستان کے لوگ جو ہیں جب ایک دفعہ ان کا سر اٹھ جائے گا تو پھر وہ جھکے گا نہیں انشاءاللہ. اور میں لگتا ہے اسی پر بہت اچھی آپ نے بات کی. لوگ کہتے ہیں جی پاکستان میں انقلاب کبھی نہیں آ گیا. انقلاب آ چکا ہے. 8 فروری کا الیکشن جو ہے وہ فکری ایک ذہنی انقلاب آ گیا. اگر آپ چاہ رہے ہیں کہ بندوقوں اور تلواروں والا ہے، نہ کبھی سوچے، اس لیے کہ لاکھوں لوگوں کی جانیں جائیں گی. لیکن شاید تاریخ بتاتی ہے کہ جب تک اتنی زیادہ جانیں نہ جائیں اور سیکریفائس نہ ہوں تو جو معاشرہ ہے وہ تبدیل نہیں ہوتا. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن مجید میں بھی فرماتے ہیں کہ جب آپ کے ساتھ اتنی زیادہ ناانصافی ہو تو آپ کو جہاد فی سبیل اللہ کرنا پڑتا ہے. اور جہاد کے مختلف پہلو، اور آخر کا جو جہاد ہے وہ جان اور مال سے ہے. تو ایک تو یہ ہے، لوگوں کو غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے کہ وہ انقلاب جو ہے جان و مال کا نہیں آئے گا. یہ نیکسٹ آخری کڑی ہے اگر آپ نے سوچی سمجھی بات نہیں کی اور لوگوں کا غصہ جو ہے وہ قانونی اور آئینی طریقے سے سامنے آئے الیکشن کے ذریعے، نہ کہ بندوق، تلوار اور کسی اور چیز سے، گولیوں سے. لیکن ایک بتا دوں، فوجی بیرکوں میں تب جائے گا اور پرماننٹلی تب جائے گا جب ان کے جرنیلوں کو سخت سزا ملے گی. اور سخت سزا ہے آرٹیکل 6 اور کیپٹل پنشمنٹ اور پھانسی. میں نے کہا اس کے بغیر یہ نہیں جائیں گے، یہ نہیں مانیں گے. یہ بہت ہی فرعون ہیں، ان کو کبھی تک کسی نے ہاتھ نہیں لگایا. اسی لیے آج تک 1958 کا مارشل لاء کا ڈکٹیٹر کو آج بھی لوگ بڑا عظیم آدمی سمجھتے ہیں. مشرف کی ابھی بھی تعریفیں کرتے ہیں، ضیاء کی ابھی بھی تعریفیں کرتے ہیں. مطلب یہ ان کو عقل نہیں ہے کہ جب یہ لٹکیں گے کرمنلز کی طرح پھانسی پر. مجھے پتا ہے آپ کے ویوز اور ہیں کیپٹل پنشمنٹ کے. میں چونکہ پرانا فوجی ہوں، میں ان کی ذہنیت جانتا ہوں. یہ صرف 2 چیز جانتے ہیں، یا ان سے دوستی، اور اگر یہ دشمنی ہے تو دشمنی آخری حد تک ہوتی ہے، وہ ہے کہ ختم کر دو. There's no negotiated settlement. دیکھیں اکاؤنٹیبلٹی تو از ایبسلیوٹلی کی، اور اب وہ جس صورت میں آتی ہے وہ وی ڈونٹ نو. لیکن اکاؤنٹیبلٹی آئی تھنک the reason the generals feel so empowered is because they have never been held accountable, right? وہ ہر دوسرے کو پولیٹیکل پارٹی، پولیٹیکل لیڈر، ہر ایک کو اکاؤنٹیبل ٹھہراتے ہیں، ان کا احتساب کرتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں. they themselves have never been held accountable، اور انشاءاللہ اللہ کرے وہ وقت آئے when they are held accountable. اور اس نوٹ پر اینڈ کرتے ہیں کہ عمران خان پر بہت پریشر ڈالا جا رہا ہے کہ آپ جو ہے ڈیل کر لیں عاصم منیر سے.
اور باہر نکل آئیں, اور پھر اگر وہ کر لی تو عمران خان صاحب نے جو اپنی ساری جدوجہد کی ہے 31 سال کی, وہ خاک میں مل جائے گی, اور یہ فوجی جو ہے یہ پھر ان کو ایک فریش لیز آف لائف مل جائے گی. عمران خان صاحب کو کسی قسم کی ڈیل نہیں کرنی چاہیے, کسی کی بات نہیں سننی چاہیے, انہوں نے اپنا مقام بہت بڑا بنا لیا ہے, اور دعا کرتے ہیں کہ وہ ریلیز ہوں, ان کی اہلیہ ریلیز ہوں, جو قید میں ریلیز ہوں. پاکستان میں جو حقیقی آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں, پاکستان کے اندر, پاکستان باہر, آپ جیسے لوگوں اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ لوگوں کو حفظ و امان میں رکھے اور ہمت دے. پاکستان کے اندر فوجی افسر جوان جو محب وطن ہیں, اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو بھی جرت دے, ہمت دے کہ وہ بڑھیں, اپنے اوتھ کی پاسداری کریں, اور جن لوگوں نے آئین توڑا ہے, قانون توڑا ہے, اپنے اوتھ کو توڑا ہے, جنہوں نے غیر قانونی احکامات دیے اور جنہوں نے سیاست میں حصہ لیا, جیسے کہ عاصم منیر باجوہ, ان کو جا کے اریسٹ کریں, ان جرنیلوں کو, ان کو کوارٹر گارڈ میں ڈالیں, جیل میں ڈالیں, اور قانون اور آئین کا راستہ کھلے دے, اس سے پہلے کہ لوگ تلواریں لے کے, بندوقیں لے کے اور آپ کے گھروں پہ آ کے حملہ کریں. اس دن سے بچیں کہ آپ کی ماں بہنوں بیٹیوں کی عزتیں نہیں بچیں گی, اس دن سے بچیں. اور جو شہید ہو گئے ہیں, جنہوں نے اپنا خون بہایا ہے اس حقیقی آزادی کے لیے, ایک آزاد جمہوری پاکستان کے لیے, ان کے درجات بلند کریں. پاکستان زندہ باد, پاکستان پائندہ باد. الہی آمین. السلام علیکم, خدا حافظ. بہت شکریہ ملکہ صاحبہ. بہت شکریہ, تھینک یو حیدر صاحب, خدا حافظ.